हैदराबाद के पुराने शहर के मीर चौक इलाके में एक रिहायशी इमारत के फ्लैट में आग लगने का वाकया पेश आया। शहर हैदराबाद में आतिशबाजी के वाकयात का सिलसिला जारी है। पुराने शहर के मीर चौक इलाके की एक रिहायशी इमारत के फ्लैट में अचानक आग भड़क उठी। आग लगने की वजह से लोगों में खौफ व हरास फैल गया। मुकामी लोगों की इत्तला पर आतिशप्रो अमला फौरन मौके पर पहुंचा और आग बुझाने के इक़दाम किए। पुलिस ने भी मौके पर पहुंचकर फ्लैट में रहने वाले लोगों की जान बचाई। बताया गया है कि शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी थी। मुताल्लिका पुलिस ने एक मुकदमा दर्ज करके तहकीकात का आगाज किया है। खम्मम शहर के NSP स्कूल के तलबा ने गैर मियारी खाना सरबराह करने के खिलाफ एहतजाज करते हुए मेन्यू के मुताबिक खाना सरबराह करने का मुतालबा किया। ज़राए ने बताया कि NSP कैंप स्कूल के तलबा ने गैर मियारी चावल सरबराह करने पर एहतजाजी मुजाहरा करते हुए नारे लगाए कि स्कूल में दोपहर में जो खाना उन्हें सरबराह किया जा रहा है वो खाने के लायक नहीं है, लिहाजा उन्हें मेन्यू के मुताबिक खाना सरबराह किया जाना चाहिए। PDSU रहनुमाओं ने तलबा की हिमायत की और तकरीबन 2 घंटे तक तलबा के साथ धरना मुनज़्ज़म किया। बताया जाता है कि तलबा के एहतजाज को देखते हुए इस बात की यकीन दहानी करवाई गई है कि तलबा को मेन्यू के मुताबिक मियारी खाना सरबराह किया जाएगा। PDSU के जिला जनरल सेक्रेटरी वेंकटेश ने कहा है कि स्कूली बच्चों को गैर मियारी खाना फराहम करते हुए उनकी सेहतों से खिलवाड़ किया जा रहा है और मियारी खाना फराहम करने में गफलत बरती जा रही है। अगर हुकाम ने मियारी खाने की फराहमी को यकीनी नहीं बनाया तो बड़े पैमाने पर एहतजाज किया जाएगा। यदाद्री भुवनागिरी जिले के मुतकूर के सरकारी स्कूल के तलबा को गैर मियारी खाना सरबराह करने का वाकया पेश आया। नतीजतन तलबा भूखे रहे। हॉस्टल्स और स्कूल्स में तलबा को मियारी खाना फराहम करने के लिए हुकाम की जानिब से इक़दाम किए जाने के दावे किए जा रहे हैं। वहीं कई मुकामात से वीडियो सामने आ रहे हैं जिसमें तलबा ये शिकायत कर रहे हैं कि उन्हें गैर मियारी खाना सरबराह किया जा रहा है। यदाद्री भुवनागिरी जिले के मोतकुर जिला परिषद हाई स्कूल के तलबा को भी नाक़स मियार का खाना सरबराह किया गया, जिसे तालिब इल्मों ने फेंक दिया क्योंकि वो खाने के काबिल नहीं था। तलबा के मुताबिक चावल में गुठलियां बनी हुई थी जिसे वो नहीं खा सकते थे। ये भी पता चला है कि कुछ बच्चे जिनके पास पैसे थे वो भूख बर्दाश्त नहीं कर पाए और होटल में जाकर खाना खाया, जबकि बाकी तालिबे इल्म भूखे ही रहे। हेडमास्टर टी गोपाल रेड्डी का कहना है कि उन्होंने ये मामला हुकाम के इल्म में लाया है। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर को हुस्नाबाद हल्के के जुगुरु मेडी मंडल मरकज में खवातीन के एहतजाज का सामना रहा। खवातीन ने रईतु बंधु और रईतु बीमा न देने पर सवाल किया। रियासती वजीर पूनम प्रभाकर ने जुमा के रोज जुगुरु मेडी मंडल मरकज में कलेक्टर की सदारत में मुनक्कद इजलास में हिस्सा लेते हुए लोगों को सरकारी स्कीमात से वाकिफ करवाया। दरियासना कुछ खवातीन ने वजीर पूनम प्रभाकर से रईतु बंधु और रईतु बीमा न देने पर सवाल किया। उन्होंने कहा कि हर साल किसानों को रईतु बंधु और रईतु बीमा दिया जाता था, लेकिन जब से कांग्रेस इख्तिदार में आई है किसानों को ये सब कुछ नहीं दिया जा रहा है। खवातीन की जानिब से उठाए गए सवाल का जवाब देते हुए वजीर पूनम प्रभाकर ने उन्हें तयक्कुन दिया कि इंतखाबात में किए गए तमाम वादों को पूरा किया जाएगा। बीजेपी जिला सदर डॉक्टर कोत्तापल्ली श्रीनिवास ने शेर के हमले में हलाक होने वाली लड़की की नाश के साथ महकमे जंगलात के दफ्तर के रूबरू धरना मुनज़्ज़म किया। तफसीलात के मुताबिक कोमराम भीम जिला के कागज नगर मंडल के गन्नाराम गांव की मोरले लक्ष्मी जुमा की सुबह कपास चुनने के लिए नज्जू नगर गांव गई थी कि उस पर शेर ने हमला किया और वो मौके पर ही हलाक हो गई। बीजेपी जिला सदर डॉक्टर कोत्तापल्ली श्रीनिवास ने लक्ष्मी की नाश के साथ महकमे जंगलात के दफ्तर के रूबरू एहतजाज किया और फौरी तौर पर मुतासिरा खानदान को मुआवजा अदा करने की मांग की। उन्होंने कहा कि अगर DFO ने फौरी तौर पर मुआवजा अदा नहीं किया तो भारतीय जनता पार्टी के कायदीन महकमे जंगलात के एहलकारों के खिलाफ एहतजाज दर्ज करवाएंगे। इस मौके पर सीनियर बीजेपी कायदीन पी सुधाकर राव, जिला जनरल सेक्रेटरी D श्रीशैलम, साबिक सरपंच व दीगर भी मौजूद थे।
ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने दरगाह अजमेर शरीफ मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संजीव खन्ना को एक खत रवाना करते हुए उनसे दरख्वास्त की है कि वो अदालतों को हिदायत दें कि नए तनाज़ात के दरवाजे न खोले जाएं। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने इस्लामी इबादत गाहों में हिंदू मंदिरों की मौजूदगी का दावा करते हुए अदालतों में दायर की जा रही अर्जियों पर गहरी तशवीश और गम व गुस्से का इजहार करते हुए कहा है कि इस तरह के दावे कानून और आइन का खुला मजाक है। तंजीम ने चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया संजीव खन्ना को एक खत रवाना करते हुए उनसे अपील की है कि वो आज खुद नोट लें और निचली अदालतों को हिदायत दें कि वो मजीद तनाज़ात के दरवाजे खोलने से गुरेज करें। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का ये बयान अजमेर की एक मुकामी अदालत की जानिब से आलमी शोहरत याफ्ता दरगाह अजमेर शरीफ के अंदर मंदिर होने का दावा करने वाली अर्जी पर नोटिस जारी करने के बाद सामने आया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने मुल्क भर की मुख्तलिफ अदालतों में मसाजिद और दरगाहों से मुताल्लिक़ दावों पर गहरी तशवीश और नाराजगी का इजहार किया है। तेलंगाना हुकूमत ने विकाराबाद जिले के लागाचर्ला हकीमपेट और पोलपल्ली गांव में फार्मा कंपनी के क़याम का फैसला वापस ले लिया। चीफ मिनिस्टर तेलंगाना रेवंत रेड्डी की हुकूमत ने जिले विकाराबाद के लागाचर्ला हकीमपेट और पोलपल्ली गांव के लोगों को कुछ खबरी सुनाई है कि हुकूमत मुताल्लिक़ा गांव में फार्मा कंपनी के क़याम का फैसला वापस ले रही है। वहां एक सनती पार्क कायम करने का मंसूबा बनाया जा रहा है। लोगों का कहना है कि वो फार्मा कंपनी के अलावा दीगर कंपनियों के लिए रज़ाकाराना तौर पर अपनी अराजियात देने के लिए तैयार हैं। हुकूमत जल्द ही इंडस्ट्रियल पार्क के लिए नया नोटिफिकेशन जारी करेगी। ये बात भी सामने आई है कि हुकूमत टेक्सटाइल कंपनियों को तरजीह नहीं देगी। हुकूमत के मुताबिक आलूदगी को बढ़ने से रोकने के लिए और मुकामी नौजवानों के लिए रोजगार के मौके पैदा करने के लिए हुकूमत ने फार्मा कंपनी के क़याम का फैसला वापस लिया है और वहां पर एक टेक्सटाइल पार्क कायम करने जा रही है। उसूल अराजी कानून 2013 की दफ़ा 93 के तहत एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि लागाचर्ला की अराजी के उसूल को वापस लिया जा रहा है। विकाराबाद के जिला कलेक्टर प्रतीक जैन ने कहा है कि ये फैसला गांव के सर्वे के बाद लिया गया है। दूसरी जानिब भारत राष्ट्र समिति के कायदीन ने हुकूमत की जानिब से फार्मा कंपनी के क़याम के फैसले को वापस लेने पर जश्न मनाया है। उनका कहना है कि BRS पार्टी की क़यादत में की गई जद्दोजहद रंग ले आई और कांग्रेस हुकूमत अपने फैसले से पीछे हट गई। मुख्तलिफ गोशों से BRS के कारगुजार सदर KTR की जद्दोजहद और एहतजाज की सताइश की जा रही है। जिले कोमरामी में आसिफाबाद के कागज नगर में शेर के हमले में 21 साला खातून अपनी जान से हाथ धो बैठी। इस वाक़े के बाद देहातियों में खौफ और हरास फैल गया। तफसीलात के मुताबिक कोमरामी में आसिफाबाद जिले के कागज नगर में एक 21 साला खातून लक्ष्मी जुमा को शेर के हमले की वजह से जाँ बहक हो गई है। बताया गया है कि वो खेत में कपास चुन रही थी कि शेर ने उस पर हमला कर दिया और वो मौके पर ही दम तोड़ गई। दूसरी खवातीन भी जो खेतों में काम कर रही थी शेर के हमले के बाद खौफजदा हो गई और अपनी जान बचाकर वहां से भाग गई। बताया गया है कि 27 नवंबर को तेलंगाना महाराष्ट्र सरहद के करीब वाक़ जिले कोमरामी आसिफाबाद के वानखेड़ी मंडल में गोईगा गांव के करीब शेर देखा गया था। शेर को इलाके से गुजरते देख कुछ ड्राइवर्स ने अपने फ़ोन में वीडियोस भी बनाए थे और जब वीडियोस वायरल हुए थे तो मुकामी लोगों और मुसाफिरों में मज़ीद खौफ फैल गया था। अजमेर शरीफ दरगाह के अंदर शिव मंदिर का दावा करने के मामले पर दरगाह के रूहानी पेशवा सैयद ज़ैनुल आबिदीन अली खान ने लोगों से अपील की है कि वो अमन कायम रखें और ऐसा कोई काम न करें जिससे तनाज़ा पैदा हो जाए। अजमेर शरीफ दरगाह के अंदर शिव मंदिर का दावा करते हुए एक अर्जी दायर की गई है, जिस पर दरगाह के रूहानी पेशवा सैयद ज़ैनुल आबिदीन ने अपना रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि दरगाह को लेकर इस वक्त तनाज़ा चल रहा है। मुख्तलिफ चैनल्स पर तरह तरह के बयानात दिए जा रहे हैं और इन सब को मद्देनज़र रखकर वो हक़ाइक़ सामने लाने के लिए अपना मौक़िफ़ पेश करने के लिए मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। उन्होंने मीडिया के जरिए लोगों से अपील की है कि वो अमन कायम रखें और कोई ऐसा काम ना करें जिससे तनाज़ा पैदा हो। सैयद ज़ैनुल आबिदीन अली खान ने कहा कि हमारे पास कानूनी हुकूक़ है, हम अदालत से
رجوع ہو سکتے ہیں۔ انہوں نے یاد دلایا کہ جب حکومت ہند غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کا ایکٹ یعنی درگاہ خواجہ صاحب ایکٹ 1955 میں پاس کر رہی تھی، اس سے پہلے ہی 1950 میں حکومت ہند نے ایک کمیٹی قائم کی تھی جس کی سربراہی الہ آباد ہائی کورٹ کے سٹنگ جج جسٹس غلام حسین نے کی تھی۔ ان کی نگرانی میں ہی تمام تر تحقیقات کی گئی ہیں اور ایک تحقیقاتی کمیٹی کی رپورٹ حکومت کے پاس موجود ہے۔ رپورٹ کا صفحہ نمبر 18 یہ کہتا ہے کہ اس دور میں پورا علاقہ کچا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ جب وہاں پہنچے تھے تو وہاں پر صرف میدان تھا، اسی پر ان کا مزار بنایا گیا ہے۔ روحانی پیشوا نے پوچھا ہے کہ جب مزار اراضی پر بنایا گیا ہے اور 150 سال سے قائم ہے تو پھر اس کے نیچے مندر کس طرح سے نظر آ سکتا ہے؟ ہندوستانی اور سری لنکن بحری افواج نے بحر عرب میں مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے 500 کلو گرام منشیات ضبط کر لی۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ سری لنکا کی بحریہ کی جانب سے موصول ہونے والی معلومات کی بنیاد پر ہندوستانی بحریہ نے کارروائی کی اور بحر عرب میں سری لنکا کے پرچم والے ماہی گیری کے جہازوں کے ذریعے ممکنہ منشیات کی سمگلنگ کی کوشش کو ناکام بنا دیا۔ ہندوستانی بحریہ اور سری لنکا بحریہ نے مشترکہ کارروائی کرتے ہوئے کشتیوں کو روک دیا اور ان کشتیوں سے تقریباً 500 کلو گرام کرسٹل میت نامی منشیات ضبط کر لی۔ بتایا گیا ہے کہ دونوں کشتیوں کو عملے سمیت مزید قانونی کارروائی کے لیے سری لنکن حکام کے حوالے کیا جائے گا۔ جگتیال ضلع کے میڈپلی منڈل کے پیداپور گروکل کے باورچی خانے میں چوہے پائے گئے جو کہ سرکاری اسکولوں میں محفوظ اور صاف ستھرا کھانا فراہم کرنے میں عملے کی لاپرواہی کو اجاگر کرتا ہے۔ سرکاری اسکولوں میں محفوظ اور صاف ستھرا کھانا فراہم کرنے میں عملے کی لاپرواہی ایک بار پھر سامنے آئی ہے۔ جگتیال ضلع کے میڈپلی منڈل میں پیداپور گروکل کے باورچی خانے میں چوہے پائے گئے۔ یاد رہے کہ ضلع کلکٹر نے اسی اسکول کے ایک ٹیچر کو معطل کر دیا تھا اور 4 دن پہلے پرنسپل کو بھی میمو جاری کیا گیا تھا۔ آپ کو یہ بھی یاد دلا دیں کہ یہ وہی اسکول ہے جس میں اگست کے مہینے میں 15 دن کے اندر 2 طالب علموں کی موت ہو گئی تھی۔ ایک فوڈ پوائزننگ کی وجہ سے چل بسا تھا جبکہ ایک دوسرا طالب علم مبینہ طور پر احاطہ اسکول میں سانپ کے ڈسنے سے فوت ہو گیا تھا۔ 2 طالب علموں کی موت کے بعد نائب وزیر اعلیٰ بھٹی وکرمارکا و دیگر وزراء نے اسکول کا دورہ کرتے ہوئے یقین دلایا تھا کہ اس طرح کے واقعات دوبارہ نہیں ہوں گے، لیکن وہ اپنا وعدہ پورا کرنے میں ناکام ہو گئے ہیں۔ اسکول میں چوہے پائے جانے کا یہ واقعہ ظاہر کرتا ہے کہ حکومت طلباء کی صحت کو لے کر کتنی لاپرواہ ہے۔ BRS کے لیڈر منی کرشنک نے چوہوں کی تصویر شیئر کرتے ہوئے کہا کہ اگست میں BRS کے کارگزار صدر KTR نے انیرودھ کے اہل خانہ سے ملاقات کی تھی جس کا اسکول میں انتقال ہو گیا تھا۔ اس کی والدہ نے حکومت سے درخواست کی تھی کہ اس طرح کے واقعات کو رونما ہونے سے روکا جائے، لیکن کانگریس حکومت ناکام ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آج اسی اسکول کے باورچی خانے میں چوہے پائے گئے ہیں اور ایسا لگتا ہے کہ حکومت نے انیرودھ کی موت کے بعد کوئی سبق نہیں سیکھا۔ شہر حیدرآباد کے سرو نگر میں واقع گورنمنٹ پرائمری ہیلتھ کیئر سینٹر میں گھنٹوں بجلی منقطع ہونے سے مریضوں خاص طور پر حاملہ خواتین کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ ذرائع نے بتایا کہ سرو نگر کے گورنمنٹ پرائمری ہیلتھ سینٹر میں تقریباً 2 گھنٹے تک بجلی منقطع رہی۔ ڈاکٹرز نے موبائل ٹارچ کی مدد سے مریضوں کا معائنہ کیا۔ پرائمری ہیلتھ سینٹر سے رجوع ہونے والی حاملہ خواتین کو اس وجہ سے سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تلنگانہ ڈرگس کنٹرول ایڈمنسٹریشن کے اہلکاروں نے مہنگے داموں میں ادویات فروخت کیے جانے پر ملک پیٹ علاقے میں ایک اسپتال پر چھاپہ مارا اور فروخت کیے گئے ادویات کے بلز ضبط کر لیے۔ تفصیلات کے مطابق DCA کے عہدیداروں نے حیدرآباد ملٹی اسپیشلٹی ہاسپٹل واقع ملک پیٹ میں چھاپہ مارا اور مبینہ طور پر لیبل پر چھپی MRP سے زائد قیمت پر ادویات فروخت کیے جانے کا پتہ لگایا۔ مہنگے داموں میں فروخت ہونے والی دواؤں میں نارمل سلائن انجیکشن، ایول انجیکشن، زوفر انجیکشن، IV سیٹس و دیگر شامل ہیں۔
حیدرآباد کے اسپتال میں چھاپے کے دوران DCA عہدیداروں نے فارمیسی میں مہنگے داموں میں فروخت کی جانے والی ادویات کے بلز بھی ضبط کیے اور اسپتال کے خلاف 1955 کے ایکٹ اور ڈرگس پرائس کنٹرول آرڈر 2013 کے تحت معاملہ درج کیا گیا ہے۔ عہدیداروں نے بتایا ہے کہ اس سلسلے میں مزید تحقیقات کی جائے گی اور تمام مجرموں کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی ہوگی۔ سنگاریڈی ضلع کے جوگی پیٹ منڈل میں تیز رفتار RTC بس ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی، بس میں سوار مسافر زخمی ہو گئے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ نارائن کھیڑ ڈپو سے تعلق رکھنے والی RTC بس مسافروں کو لے کر نارائن کھیڑ سے سنگاریڈی جا رہی تھی کہ کاسنا پلی پہنچنے پر قومی شاہراہ پر بس ڈرائیور توازن کھو بیٹھا اور بس ایک ڈیوائیڈر سے ٹکرا گئی۔ بس میں 50 سے زائد مسافر سوار تھے۔ اس واقعے میں تقریباً 20 مسافروں کے زخمی ہونے اور باقی مسافر کے محفوظ رہنے کی اطلاع ملی ہے۔ زخمی مسافروں کو فوری طور پر علاج کے لیے جوگی پیٹ کے سرکاری اسپتال لے جایا گیا۔ مسافروں کے مطابق حادثہ RTC ڈرائیور کی لاپرواہی اور تیز رفتاری سے بس چلانے کی وجہ سے پیش آیا۔ حادثے کا علم ہونے پر جوگی پیٹ کے SI بھی موقع پر پہنچ گئے اور انہوں نے حادثے سے متعلق تفصیلات حاصل کی۔ حادثے میں زخمی ہونے والے مسافروں سے بھی بات چیت کرتے ہوئے ان کی صحت دریافت کی۔ سعودی عرب نے تلنگانہ ریاست میں پہلی غیر ملکی سرمایہ کاری کرتے ہوئے شہر حیدرآباد میں وٹانیہ سولوشنز کمپنی کا بیک اینڈ آفس قائم کیا۔ سعودی عرب کی وٹانیہ سولوشنز کمپنی نے تلنگانہ میں اپنے بیک اینڈ آفس کا افتتاح انجام دیا ہے۔ سعودی عرب اور ہندوستان کے درمیان تجارتی تعلقات کو مزید مستحکم کرنے کی طرف ایک تاریخی قدم بڑھایا ہے۔ اس سرمایہ کاری سے نہ صرف ہندوستان میں غیر ملکی سرمایہ کاری کو فروغ ملے گا بلکہ دونوں ممالک کے درمیان ثقافت، علم اور ٹیکنالوجی کا تبادلہ بھی ممکن ہو پائے گا۔ وٹانیہ سولوشنز کمپنی کے گروپ بورڈ ڈائریکٹرز فیصل صدن، مصعب شرقی اور عبدالرحمان شرقی نے تلنگانہ میں اپنے بیک اینڈ آفس کے قیام کا فیصلہ کیا تھا، جو کہ ریاست کی IT شعبے میں اہمیت کو اجاگر کرتا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ حیدرآباد چونکہ ایک عالمی IT مرکز ہے، ہزاروں سال ہنرمند پیشہ ور افراد یہاں سے تربیت حاصل کرتے ہیں اور مختلف بین الاقوامی کمپنیوں میں IT کمپنیوں میں خدمات انجام دیتے ہیں۔ وٹانیہ سولوشنز اسی ہنرمندی افرادی قوت کو بین الاقوامی IT سولوشنز اور کنسلٹنسی منصوبوں کے لیے استعمال کرنے کا ارادہ رکھتی ہے۔ وٹانیہ سولوشنز کے ہندوستانی بیک اینڈ آفس کے منیجنگ ڈائریکٹر محسن باز سلیمان نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے تلنگانہ کی ترقی کے لیے سعودی سرمایہ کاری کے اقدام پر خوشی کا اظہار کیا ہے۔ اس موقع پر تلنگانہ کے حکومتی عہدیداروں نے سعودی سرمایہ کاروں کا خیر مقدم کیا اور اس بات کو سراہا کہ یہ تعاون اقتصادی ترقی، روزگار کے مواقع پیدا کرنے اور اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب اور تلنگانہ کے درمیان طویل عرصے سے قائم بھائی چارے کو مزید مستحکم کرے گا۔ جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل نیشنل ایوارڈ ونر ڈاکٹر میر جواد زار خان، جرمن ٹرینڈ سینئر آرتھوپیڈک سرجن اینڈ ڈائریکٹر، ماہر ڈاکٹرز ڈاکٹر واصف اعظم اور ڈاکٹر بھاروی چندوری، سینئر کارڈیولوجسٹ اور دیگر ڈاکٹرز نمایاں خدمات انجام دے رہے ہیں۔ روبوٹک سرجری، ایڈوانس کیتھ لیب، MRI، آپریشن تھیٹر، ICU، 2D الٹرا ساؤنڈ جیسی سہولیات سے آراستہ کارپوریٹ لیول ہاسپٹل، واجبی فیس میں ہر مرض سے شفا یابی کے لیے جرمنٹن سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل، عطا پور۔